बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्तों ने कदरमन मीर चिकीम दान अवल नाई लेक्चर स्टार्ट कराई कोर्स था मैनेजमेंट दा कोर्स इंशाल्लाह मिश तुसी दा मैनेजमेंट हवाले सर आज सेमरा इंफॉर्मेशन दिया मेरा प्रोवाइड कवी दागा दी मैनेजमेंट कोर्स मेरा फर्स्ट लेक्चर दा फर्स्ट पार्ट ये दा ठीक छला नो मीर स्टार्ट होली दे मैनेजमेंट कॉन्सेप्ट बारे से कॉन्सेप्ट ऑफ मैनेजमेंट ना मीर स्टार्ट होली नो कॉन्सेप्ट ऑफ मैनेजमेंट चिकीम दा मीर सरा दा बुनियादी तौर बुनदे पदवे किस्म दा सही दो द मैनेजमेंट चिकीम कॉन्सेप्ट सी मिट सारा आ बुनियादी दुआ कॉन्सेप्ट सी आ दुआ कॉन्सेप्ट तशाई दी अरसी चवाल दा ओगोरी पहला कॉन्सेप्ट ता चीख ता मिजा ये ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट सही छला ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट वो द मैनेजमेंट पर बरे सारा चिकीम बल कॉन्सेप्ट ता मिट सारा एक ता मिजा ये मॉडर्न कॉन्सेप्ट तो से गोरी पर स्क्रीन बोंदे मिट सारा दा दा तशाई मॉडर्न कॉन्सेप्ट वो यो दमिर सरा ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट द मैनेजमेंट हवाले सरा इस ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट वो मॉडर्न कॉन्सेप्ट ऑफ मैनेजमेंट ना समतलब दा दागा मतलब दा ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट ऑफ मैनेजमेंट तमिरा ट्रेडिशनल मैनेजमेंट आव यही मॉडर्न कॉन्सेप्ट ऑफ मैनेजमेंट चिकीम दा एक तमिरा मॉडर्न मैनेजमेंट या विलाशी तो सही बस स्क्रीन पर दादी गोरी है नो ट्रेडिशनल मैनेजमेंट ना मतलब दागा दा ची द आर्ट ऑफ गेटिंग थिंग्स डन थ्रू अदर्स ये दग खबर से मतलब छो दग खबर दा मतलब छो ची वो चार दो आ तो पखपला न कवे पर नेरा खाल के बोंदे दे वे चारे का उल दगता मैनेजमेंट भी ट्रेडिशनल मैनेजमेंट होता भी ट्रेडिशनल मैनेजमेंट दा मतलब रिवायती मैनेजमेंट यानी दे मुख्य वक्त से ची मैनेजमेंट पर बारे से कीम कॉन्सेप्ट अदा गाओ ची दे नेरा खाल के ना दे चारे वो हॉस्टले ची कीम खूनर दा कीम तरीका दो एग तमीजा मैनेजमेंट भी ठीक छला वो चूंकि वक्त सरा सरा आजमाना बदले रही मॉडर्न दौर से द मैनेजमेंट ची कीम कॉन्सेप्ट आगवा खाम हाप एक शाइन इंप्रूवमेंटर से नो दे दे वजह चीज चूंकि नन सब मॉडर्न दौर दा नन सब जो द मैनेजमेंट बरे से कीम कॉन्सेप्ट था आज चाहिए द प्रोसेस ऑफ गेटिंग थिंग्स डन विद द एम ऑफ अचीविंग गोल्स विद इन एफिशेंट एंड इफेक्टिव वे इधरे मतलब दगा शो चे मैनेजमेंट खाली दिदगे नोम नदा चे दिनेरा खाल के नत चार वो खले बल्कि दिनेरा खाल के बुंदे चारे कवले सरा सरा चे दकीमा चार त पनेरा कसोने बुंदे कवे या पनेरा खाल के बुंदे तो युवा चार कवे आगा चार चे तकीम चे दे पुराब कवे विद द एम ऑफ अचीविंग गोल्स आदि वो खास मकसद दे पुरावी खाली चार वो तुलना मतलब नंदा गोरा चार रेगा के दाइशी खरोपा के दाइशी हुई वा चार चित पनेरा खाल के बोंदे दे वो खास मकसद दे पूरा कवे ठीक छला ब्याज बित चार पर कवे आगा पकीमा तरीका सरा विद इन एफिशिएंट एंड इफेक्टिव है नो आगा चार प एफिशिएंट वो प इफेक्टिव तरीके सरा दे दगे नो मैनेजमेंट था नो मुख्तसार दागा जे दे नेरा खाल के ना दे चारे वो हुस्तल दे वो खास मकसद दे पूरा दासी तरीके सारा चाहगा एफिशिएंट या भी वो इफेक्टिव या भी दगे तमीरा भी मैनेजमेंट रिक्सला नन सा पूछी दी मैनेजमेंट की कॉन्सेप्ट ला देता मॉडर्न मैनेजमेंट भी वो आमिर सारा दागा दा द प्रोसेस ऑफ गेटिंग थिंग्स डन विद द एम ऑफ अचीविंग गोल्स विद इन एफिशिएंट एंड इफेक्टिव वे नो पद कॉन्सेप्ट तो से भी नहीं है चिमिर दा वेल चे दिन नेरा बन गोने ना चारे वो हॉस्टल दे वो खास मकसद दे पूरा वो एफिशिएंट वो इफेक्टिव तरीके सारा नॉन मेरा मैनेजमेंट दाई इस पदा से दो वर्ड्स रोगला एफिशिएंट से मतलब लरी वो इफेक्टिव से मतलब लरी ठीक छला एफिशिएंट सीता हुई वो इफेक्टिवनेस मतलब दा एफिशिएंसी वो इफेक्टिवनेस दादी का सर रोल अदा कई ठीक छला नो एफिशिएंसी दा मतलब जे गेटिंग मोर आउटपुट विद द लेस इनपुट ठीक छला एफिशिएंसी से मतलब छो चीवा चार दो तो मिसाल दे तो सारा वर्कर्स लग जा दी दे तो अंडर यू टीम चार का ही एस आगा चार पदा से तरीके से रहूगा चे तो इनपुट ची कीमत आगा कम इस्तेमाल से वो चार्ज होता उठे कम इनपुट लेस इनपुट ना दा मतलब ची यानी युवा चार दो कम टाइम से तो डेरा चार ओके कम पैसे सारा कम मटेरियल ची कीमत तो लगे दे कम इस्तेमाल सारा तो यो योदा चारो के यो योद शाही जोड़ के दिगे तमीज अब यही एफिशिएंट या एफिशिएंसी ठीक चला आर गेटिंग मैक्सिमम वर्क इन मिनिमम टाइम यानी द दस उस मेरा चाहिए यो एग्जांपल शो द एफिशिएंसी चिमीजा पर काम टाइम से योदा चार
का भी दिखे तस्वीर ही एफिशिएंसी ठीक से लेस इनपुट ना दमत लाभ गोरा ची तो मिसाल टाइम पर हवाले सर आई नो तो काम टाइम लगावे दे ह्यूमन इफर्ट पर हवाले सर आई नो ची तो सर की वर्कर दीजिए तो से हमारा काम ना काम वर्कर मेंटेन के पाँच चार से ठीक से दागा यू इनपुट था ये तो ची की सामान लगे रही पी वार से तो ची दिख से हाथ उस होते यार दस सामान जैसे हमारा काम ना काम लगाओ वो शाही ची की दागा जो डेर जोड़ को ठीक से नो दिखे तमी जब यही एफिशियंसी इफेक्टिवनेस मतलब ला रही इफेक्टिवनेस मतलब द डूइंग थिंग्स राइट एस चिदा कि अर्थ कवे एफिशिएंसी तू पश मेंशन करा यार ज्यादा एफिशिएंट चौक यानी काम शाही में उला कि वो जो चाहिए जोड़ से ठीक चला एस चाहे हो ठीक तू जोड़ के हो पास ऑप्शन सीमित सर करना कि दाई से चिदा कि चार तू के दर रेगा आवी कि दाई से कि चार तू के दर हारो पाया आवी नु चिकी मचार रेगा के दगे दा मतलब चिदा इफेक्टिव तो डूइंग थिंग्स राइट द मतलब चिकी मचार जो कहो आया दे एगे चारे दे मो ऑर्गेनाइजेशन था दे मो डिपार्टमेंट था पर मुस्तकबिल से फ़ायदा यशता करना ठीक सला का फ़ायदा है तो भी डेरा दो कलश की फ़ायदा है तो नुचे सेमरा ज्योत इफेक्टिव मतलब दागा शो चे तो चार दे तो डिपार्टमेंट था ज्योत ना ज्योत फ़ायदा हो रहा सही ठीक सला नेरा आदा से मिसाली ना पिछले किदाई से मिसाल आगा ज्योत इफेक्टिव भी न मुख्तसरन का दाव यही ची एफिशिएंसी वो इफेक्टिवनेस पर माबाइन से यू रिलेशन तो सीता उशाई तो कचिर से दावे ची एफिशिएंसी यो प्रोसेस दा एफिशिएंसी इज अ प्रोसेस एफिशिएंसी दे यू प्रोसेस नोम दा वो इफेक्टिवनेस ची किम दा दा दे एक प्रोसेस ची किम आउटपुट वी एक तमिजा इफेक्टिव वी दगे दे पुरा जो तो सीता यू एग्जांपल पेश काऊ ची एफिशिएंसी वो इफेक्टिवनेस पर मियों से फर्क ता वो बुनियादी नुकता ची दी पुम्यों से की मदद दावे तो सिद्ध एग्जांपल सरस दाशी ठीक चला एग्जांपल दगा दाचे फॉर एग्जांपल मोता यो टास्क मिलाओ शो ए मो यो गोल दा यो टास्क मोता मिलाओ शो मिसाल चेतो यो ट्री दा मतलब यो दरख्त दा दगा कट का ठीक चला एस दा ट्री ची किम ज कट का उदा फर्ज करे चे पदाबों दे मो द्रे वर्कर्स लागिया कड़ा ठीक चला दिए तमो दा वो जिदा ट्री तो से काट किए दा ऊना ची कीमत दा तो से काट किए इस फर्क चाहिए दा पदिए से लेट सपोज ची मीरा की पहला वर्क कर दा आगा दा गोड़े चीज दा ऊना काट के विद द हेल्प ऑफ ए नाइफ यानी चाकू पु जरिया सर दाई इधर शुआ कट कवी एस दाई ची कीम टूल इस्तेमाल आई चाकू जाहिर हबरा दो चाकू चल उल ची कीम दी दा डेर सौका दी दे वो इंसान दे पूरा ठीक चला वो कमिश बल तरफ था उगोरे ने पूछा कि बोंदे शुवा चेहरा न काट के रही या का काट के रही या वो डेर टेम लगे रही तो दिदा मतलब फिर चीज की टूल इस्तेमाल आई द एफिशिएंट हो जरूर दा जिका चीज ना काम इनपुट लगे रही मीर जो काम जेर लगाई ठीक सला मीर जो खपला जिस्मानी तो नहीं जी की मदद आवे कम ना कम खर्च कई खुद द आउटपुट चीज की दा डेर काम दा या ना होने के बराबर दा तो दिदा मतलब शो चीज की टूल दा इस्तेमाल आई चाकू दा एफिशिएंट आ हो इफेक्टिव ना दा ये दगे पर नतीजा से मिश आउटपुट या हो नुस्ता दा हो याद ना होने के बराबर दा नुजुवेला से चिबी दा टूल जी की मदद एफिशिएंट जरूर दा जिका चिमिश ना काम इनपुट कोड़ी ए जिस्मानी तवानाई पुसुरा छे वो इफेक्टिव दा बिल्कुल या ना दा इस कंपेयर टू अबल जी की मोवर कर दा आ गोड़ी जी जदा शुआ काट को विद द हेल्प ऑफ एन एक्स यानी विद द तबर बजा या सारा दा शुआ काट काई इस जाहिर है हबरा दो चितबर चला उल इस कंपेयर टू द नाइफ ये देखा कि मुकाबला से तबर चला उल डेर जेर गोड़ी ठीक चला निज डेर फोर्स लगाई नो इट मीन्स दैट चिमीज अखपला एनर्जी ज्योता इस्तेमाल आई अखपला जिस्मानी तवनाई चिकी मतलब दा ज्योता इस्तेमाल आई इस कंपेयर टू द नाइफ नो दे दा मतलब शुरू ची एस मिजना ज्योत इनपुट लगे रही चिकीम जो ज्योत इनपुट लगे रही इट मीन्स दैट चिदाजी का एफिशिएंसी कम अशला इस दुदा बेला शो चिकीम टूल जो इस्तेमाल आऊ दा एफिशिएंट नदा या काम दा बिल्कुल चकी मुकाबला शे हालांकि कबल तरफ तमीजा उगोरी नो पतवर सरा मिजा युवा ट्री कट कवाईशी शा मिज चिक चूंकि दो पकड़ का वाइशी नो इट मीन्स दैट जिसना सा आउटपुट ये रोज ही मिशता ठीक सला एज कम्पेयर टू द नाइफ नो जुदा वेला से एज कम्पेयर टू द नाइफ चिकीम तबर मिज इस्तेमाल आई कुल हाड़ा चिमिरा होता भी आई दागा इफेक्टिव ज्योता वो एफिशेंट काम दा एफिशेंसी दे चाकू पुज होता तो वो इफेक्टिवनेस चिकीम दे दा दे तबर पुज होता वो बोला चिकीम दे मिज दरियाम वर्क कर दा आधा गोड़ी चीज द ट्री चिकीम दा द कट विद द हेल्प ऑफ चेनरा यानी द रे मशीन द देख सरा नो जाहिर है हबरा दो दारे मशीन चलाओल नन सा बोदावर से डेर ज्योत थी वो कचेरे मिश दाव गोरी नो दा चले दारे ची की मशीन चलाओल दी पाशे मिश ना डेर कम इनपुट लगे रही एस कंपेयर टू दी एक्स एंड नाइफ दे तबर वो दे चाकी पर मुकाबला से मिशा मशीन चलाओल से अखपला जिस्मानी तो नाई जी की मतो आगा वो पकुन ना मिशा कम खर्च का इसका जाशे मिश ना
بالکل امیر نہ زیر نہ کوڑی ٹھیک چلا نو دیتا مطلب شو چې دا کا پغونډ نه زیوت افیشنٹ دا چې د چې کیم ان پټ تامیر استعمال وی آغا پغونډ نه کم دا اس کمپیئر ٹو دی ایکس اینڈ نائف نو دا موسٹ افیشنٹ تو قبل طرف تمیر وګوري نو په عربون دے د شو کټ کول د سیکنڈ ٹیبل د منټل یا د سیکنڈ ٹی خبر دو اس کمپیئر ٹو دی ایکس اینڈ نائف میرا دای ډیر زیر کټ کوای شي ٹھیک چلا دے چکیم آؤٹ پٹ ریسیور سر آڈر فاسٹلی میرا سر ارتری میں ٹھیک چلا نو اٹ مینس دیٹ چی دادی چیز کیم ٹول استعمال آؤ چین را چی میرا ہوتا یہی دار مشین یار آت شاہی دا موسٹ ایفیشینٹ تھا وہ مور افیکٹو دا ایز کمپیئر ٹو بوتھ دی نائف اینڈ ایکس دے چاکو وہ دے تبر پہ مقابلہ شہ جی کیم آر میرا استعمال آئی داغا مور ایفیشینٹ یادو وہ مور افیکٹو یادو ٹھیک چلا نو زو امید لر چې تاسو وی افیشینٹ او دی افیکټیو په میونس سره فرق وځي کړه وی افیشینٹ هغه چې کم ان پټ لګاوي سیم را ان پټ کم وي دی امرا موست افیشینٹ و افیکټیو یخته وی میرا چې کم ان پټ سره میرا سره سره آؤٹ پټ چې کیم دا هغه بیسټ آؤٹ پټ ورشي دی میرا چې کیم ډیزایر ګول وی هغه حاصل شي نو یخته میرا وی چې دا هغه چای دا افیکټیو دا اوکې شلا اس د دغه غونډه خبره نه بعد ٹھیک شلا Now, from the whole discussion, it is easy for us to define management. The only khabar is the kawule na is management definition taraf taroshi waga understand ko. Wo deh understand kawule is inshallah zda umid lare chawe to se depora der easy way. Thik shala. Is management bunyadi tarif tashai jode ri. Ye dhe gunde khabar pata nazur shay. Management shay da. Management مطلب دغه دا چې کوآرډینیټنګ اینڈ اور سیئنگ دی ورک ایکٹیویٹیز آف ادرز سو دیٹ دیئر ایکٹیویٹیز آر کمپلیٹیڈ ایفیشینٹلی اینڈ افیکٹولی دا میر سرا دی مینجمنٹ مین ڈیفینیشن تھا ٹھیک چلا دس مطلب کئی کوآرڈینیٹنگ اینڈ اور سیئنگ دی ورک ایکٹیویٹیز آف ادرز فرض کرے چې ته په یوز ہوئی شي مینیجر یا مثال ته په داسې دا بوندې چې تو لون دی ورکرز چې کیم دی هغه چار کوي تو تر ٹاسک ملا اس وجہ چار یو اچار دو دا بدخ ٹیم سے مکمل ہوئے ایسے دغ حاصل اول دے پورا تو صحیح کہے کوآرڈینیشن کہے دکھ پلے آنڈر چکی میں تو ورکرز دے گئے ساتھ کوآرڈینیشن کہے کوآرڈینیشن دا مطلب چت دیے تا دا شاہی چت دا چار کہے دا چار وے تو بدخ ٹیم کمپلیٹ کہے دا چار وے تو بدغ طریقے سے کہے ٹھیک چلا یعنی دیے تر ٹاسک ویر کے دا چار تک دا چار تک دا چار تک ٹاسک ویر کہ بعد آگا صحیح کہے اور سینگ تو ایک نہ بعد دیے جج کہے آ ٹھیک چلا داغا گور یا یعنی کم ٹاسک میں ویر دی آیا دیے دا چار کبھی یا کنا کبھی سیک کبھی پاس مثال سیک صحیح کئی سیک غلط کئی کیم سوئی سیک غلط چار کئی آگا تو رائٹ پاتا سکھاوے یعنی دا چار دا سین کے دا سی کے ٹھیک چلا دیے تو گائڈ کبھی آ ٹھیک چلا نو دگے سارا تب یہ مجھا اور سینگ یعنی جج کبھی آ کوآرڈینیشن یا کہ دیے سارا سو دیٹ دیئر ایکٹیویٹیز آر کمپلیٹیڈ ایفیشنٹلی اینڈ افیکٹولی وہ دا گونڈ مجھ ویل گائی پر مینجمنٹ سے چی میرا دیے سارا کوآرڈینیشن کہی دیے جج کہی آ بے گائڈ کہی آ دو مقصد دے پورا کہی چی دیے تک ام ٹاسک میز ورکڑی دی کم ایکٹیویٹیز میزا ورکڑی دی داغا مکمل شی ایفیشنٹلی اینڈ افیکٹولی ایفیشنٹ وہ افیکٹو طریقے سارا ٹھیک چلا ایفیشنٹ وہ افیکٹو طریقے سارا سرنگ چی کم سلائڈز وہ پابندی موضوع سے تھا مکمل دی کم سے فرق وضح کر ٹھیک چلا نو دیتا وی مینجمنٹ چیتت چاہے کہ مثال تو یوز سے باسی ہے تو یو زوئی کا دا سے عہدہ بوندے یہ چازی کہے تو انڈر چکیم دی ورکرز چار کہے نو دے گے ورکرز سارا تک کوآرڈینیشن کا بولو کوآرڈینیشن مت تاوش ہوئی جس مطلب ہو یعنی دیے تا ٹاسک ویر کا بول جدا چار ہوئے دا کہوے دا چار ہوئے دا کہوے دا بدا طریقہ سارا کہوے دا ودخ ٹیم تا کمپلیٹ کہوے ٹھیک چلا وہ ایک نہ بات دیے جج کا بولو ایک ہی مقصد دے پورا سو دیٹ دیئر ایکٹیویٹیز آر کمپلیٹڈ چی دیے تک ٹاسک ویر کری دی آگا تو کمپلیٹ کے ایفیشنٹ ٹو بی افیکٹو طریقے سارا دو مقصد دے پورا دی ورکر سارا کوآرڈینیشن ہو دیا اور دے گئے نہ بعد دیے اور سین قبول یعنی دیے جج قبول اے دے نو پنن سب ہوتا اور سے دے تم جب یہ مینجمنٹ دادے مینجمنٹ مش سارا مین ڈیفینیشن دا ٹھیک چلا نظو امید لا رہا چاہے تو سے پتا ویڈیو سے دس دکڑی چاہے مینجمنٹ س کانسیپٹ سی آ سا شاید وہ ایک نہ بعد مینجمنٹ مین ڈیفینیشن تو شاید ٹھیک چلا دعوے ان شاء اللہ تو اس دکڑی چپ افیکٹولی یا ایفیشنٹ وہ پہ افیکٹو سے فرق تھا بلا ویڈیو سے ان شاء اللہ مش دعوی ہے چے ہو از آ مینیجر مینیجر سے ایک بھی ٹھیک تو دے مینیجر سے سچار بھی وہ دے مینیجر سے کس مینا دی دا گونڈ خبریں دعوے ان شاء اللہ مرزا پہ لیکچر ٹو سے ڈسکس کر بھی کپ دا ویڈیو سے تسے دا سے پوائنٹ بھی جو کانسیپٹ نہیں کلیئر ہوا نو مرسرا کمنٹ سے پلا
پرابلم پیش کیے ان شاء اللہ مجھے تو بھرپور فیڈ بیک دیر کئی اور آخری سے جو وڑکا ہوں درخواست تھا جی دمیش چینل ضروری سبسکرائب کیے زکا چی دے سر آئے دمیش آ چکی میں نیرا ویڈیوز بھی آئے تو ٹائم دے گا نوٹیفیکیشن ملا بھی نو اے نیکسٹ ویڈیو دے پورا دی نیکسٹ ویڈیو رسا اللہ حافظ.